अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी ऑलमोस्ट जो है वो बुक थर्ड का लेसन नंबर 7 हमने फिनिश किया था और इसमें हमारी कई क्लासेस हुई थी और हमने काफ़ी रूल पढ़े थे। लेकिन अब हम क्या करने जा रहे हैं आगे कि हम अब लेसन बाय लेसन नहीं जाएंगे। देखिए हमने कितने इसके अंदर रूल पढ़े, सारी एक्सरसाइज भी हमने की थी लेसन नंबर 7 में और उसके बाद होमवर्क था। तो होपफुली आप लोगों ने होमवर्क किया हो। लेकिन अब इसके बाद जो लेसन नंबर 8 है उसमें क्या है कि मोस्टली जो है वो पहले माजी को उन्होंने डिस्क्राइब किया। ये आपका लेसन नंबर 8 गायब मुखातिब मुतकल्लिम के जो है उन्होंने सीगों पे बात की है। इसमें कुछ नहीं है। फिर उन्होंने फौरन एक्सरसाइज पर आ गए हैं कि आप अपनी ऑन प्रैक्टिस के लिए इसमें ज़रूर कीजिए। आपको पूरा जो हमने पहले माजी और उसका जो फाइल है वो देखिए, सारा पहले माजी है और ये पूरा फाइल जो है वो उन्होंने दिया हुआ है कि कहाँ ज़मीर मुस्ततिर है, इसमें कौन सा फाइल है। ठीक है, तो ये मोर प्रैक्टिस आपने खुद करनी है। इसी तरह से पॉइंट रिमेंबर कुछ नहीं है। लेसन नंबर 9 में इन्होंने आपको अगेन फेल फाइल मफूल सब की प्रैक्टिस करवाई है। तो ये भी हम नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमने आगे बढ़ना है। और लेसन नंबर 10 जो है वहां से शुरू हो रहा है आपका फेल मुतारे। इंशाल्लाह हम देख लेते हैं पहले लेसन नंबर 10 पे जाके, और ये आखिरी लेसन नंबर 10 जो है वो फिर यहाँ से पहले मुदारिस शुरू हो रहा है। आप देख रहे हैं ना, नए नए आपके पास फेल नजर आ रहे हैं। ज़ाब पहले माजी है, अब यहाँ पर यज़हबू हो गया और यहाँ पर देखिए यरजिऊ हो गया। बाकी सारी चीज़ें क्या होता है कि जब इस बुक को डिज़ाइन किया है तो मोस्टली सारी चीज़ें जो हम पिछले से पढ़ के आ चुके हैं वो ही होती हैं, लेकिन आगे उसके अंदर एक या दो रूल जो है वो कर देते हैं और इस तरह से आपका एक नया चैप्टर बन जाता है और साथ ही आपकी एक्सरसाइज। तो यहाँ पर जो है वो बेसिकली आप पहले माजी पढ़ चुके हैं, पहले मुतारे हम पढ़ने जा रहे हैं। तो पहले मुतारे पढ़ने के लिए हमें अपने नोट्स को हम पहले हम देखेंगे इंशाल्लाह। इस तरह से आपकी जो है ये बुक थर्ड भी जो है वो इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। और उसके बाद जो हमारा पैटर्न है, हम अपनी माशाल्लाह 1 साल से ज़्यादा हो गया इस क्लास को करते हुए, और हमारी काफ़ी हम गैप भी बीच में हमारे आते हैं। रमज़ान हो गया, समर हो गया, तो काफ़ी लंबी क्लास होती जा रही है ये। तो हमने इसको ख़त्म करना है इंशाल्लाह। हम सिर्फ आपके साथ अब पहले मुदारे करेंगे, नोट्स पढ़ेंगे और थोड़ा सा उनको जो है वो कुरान पे इम्प्लीमेंट करेंगे और उसके साथ ही फिर हम पहले अमर पढ़ के उसको ख़त्म कर देंगे ताकि हम कुरान पे जाएंगे। जहाँ तक सलासी मस्जिद फ़ी का सवाल और बहुत से और भी जो उसके अंदर रूल हैं, तो जैसे जैसे वो कुरान पे आप इंशाल्लाह प्रैक्टिस करेंगे वैसे वैसे वहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा उसको एक्सप्लेन करते चले जाएंगे। बेसिकली मेन चीज़ें आपने जिनको समझना है वो आप समझ चुके हैं, अब आपको प्रैक्टिस चाहिए। तो इंशाल्लाह आज हमारा लेसन नंबर 57 और उसमें हम करने क्या जा रहे हैं, पहले मुतारे को इंशाल्लाह हम पढ़ रहे हैं। पहले मुतारे के अंदर आप देख रहे हैं दो चीज़ें लिखी हुई हैं, प्रेजेंट फ्यूचर टेंस लिखा हुआ है। तो इंशाल्लाह आज हम देखेंगे इसको। हम शुरू करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नाम से कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें यहाँ तक लेकर आए। शुरू करते हैं नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बल आलमीन। पहले मुदारे में दो मीनिंग पाए जाते हैं, एक प्रेजेंट और एक फ्यूचर, दोनों टेंस। हम ये पढ़ चुके हैं कि फ़ेल के एतबार से ज़माने की 3 अक़साम हैं। इंग्लिश में भी पढ़ा आपने, उर्दू में भी पढ़ा, अरबी ग्रामर में भी हैं। क्या है, पहले माज़िया माशाल्लाह पढ़ चुके हैं, दूसरा क्या होता है प्रेजेंट, एंड तीसरा क्या होता है फ्यूचर टेंस, राइट। पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर। इंग्लिश में भी तीनों अलग अलग, उर्दू में भी तीनों अलग। लेकिन हम जब देखते हैं अरबी ग्रामर में कि बेसिकली अरबी ग्रामर में उन्होंने लिखा हुआ है कि फेल की 2 बुनियादी अक़साम है। ठीक है, पहला क्या है पास्ट टेंस यानी पहले माजी,
اور دوسرا کیا ہے فعل مضارع. مضارع کے دیکھیے جو روٹ ورڈ بھی ہے کیا ہے ضاد را عین, اس کے میننگ کیا ہے شاخ. تو دو شاخیں ہیں, ایک ہی ورب ہے وہ حال کے لیے بھی یوز ہوتا ہے اور فیوچر کے لیے بھی. تو کہاں وہ حال کے لیے پریزنٹ کے لیے یوز ہوگا, کہاں وہ فیوچر کے لیے یوز ہوگا, اسی میں جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ کچھ ورڈ آپ جو ہے وہ ایڈ آن کر دیتے ہیں, دین وہ ٹینس جو ہے وہ حال کے ساتھ ہو جاتا ہے, یا وہ ٹینس جو ہے جو ورب ہے وہ کہاں ہوتا ہے مستقبل کے ساتھ. انشاءاللہ آج ہم اس کو دیکھیں گے. اور اگین اب ہم بک کی جو لیسن ہے وہ نہیں کریں گے, ہم اپنے اس کورس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں. ہم صرف رول پڑھیں گے, قرآن پہ امپلیمنٹ کریں گے تھوڑا سا, اینڈ دین موو آن ہوئیں گے. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ ہم شروع کرتے ہیں. فعل مضارع. فعل مضارع میں کیا ہوتا ہے, کام ابھی پورا نہیں ہوا ہوتا. کیا ہے, ہو رہا ہوتا ہے یا ہونا ہوتا ہے. کام مکمل نہیں ہوا ہوتا, کیونکہ حال میں جو آپ کام کر رہے ہیں, اگر فعل مضارع حال کے میننگ میں یوز ہو رہا ہے تو کام کیا ہے, ہو رہا ہے. یا اگر ہم اس کو مستقبل کی میننگ میں یوز کر رہے ہیں تو کیا مطلب ہے, ہونا ہے اس کام کو, تو کام کیا ہے, مکمل نہیں ہوا. ایگزامپل کیا ہے, یذهب حامد. کیا مطلب ہے, حامد جاتا ہے یا جائے گا, دونوں میننگ ہو سکتے ہیں. حامد جاتا ہے یا جائے گا. تو اب پہلے ماضی سے جو کہ ذہابہ تھا اس سے کیا بنا فعل مضارع یذهب. کیسے بنا کہ اس کے اندر آپ نے آپ کو ایکسٹرا علامت نظر آ رہی ہے, اور جو فا ریڈیکل تھا اس کے اوپر آپ کو سکون نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا. تو پھر اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو لام کا کلمہ ہے اس پہ دمہ ہے. کس طرح بنتا ہے ہم انشاءاللہ ابھی اس کو پڑھیں گے, لیکن صرف آپ کو یہ جو ایڈ آن چیز ہوئی وہ بتا دیا. فا کلمہ پہ سکون آ جاتا ہے, اور یا جو لام کلمہ ہے اس پہ آپ کو دمہ نظر آ رہا ہے. تو یذهب یہاں پر کیا ہے, فعل مضارع, اور فاعل یہاں پر اسم ظاہر کی فارم میں ہے کہ یذهب حامد. تو حامد جاتا ہے یا جائے گا. جاتا ہے حال کا میننگ آ گیا, یا جائے گا میں فیوچر کا. تو فعل مضارع کیا ہے, حال اور مستقبل دونوں کے لیے یوز ہوتا ہے انشاءاللہ. اب ہم دیکھتے ہیں فعل مضارع بنانے کا طریقہ کیا ہے. فعل مضارع کی آپ کو جو بنتا ہے تو اس کے اندر آپ کو 4 علامت نظر آئے گی. فعل مضارع کی 4 علامات ہیں. کیا ہے, ایک تو یا آپ کو نظر آئے گا, میں کلر چینج کر لوں, آپ کو ایک تو یا نظر آئے گا. یا جو ہے جو ہم کہتے ہیں نا 14 صیغے, آپ کو یاد ہے نا پہلے ماضی کے 14 صیغے, ابھی ہم نے لیسا بھی کیا, کانا پہ بھی ہم نے بات کی, 14 صیغے ہی ہوتے ہیں. تو اس میں 4 صیغوں میں جو ہے وہ یا نظر آئے گا آپ کو, 8 صیغوں میں تا نظر آئے گا, اور ایک واحد متکلم میں آپ کو یہ حمزہ نظر آئے گا, اور نون نظر آئے گا جمع متکلم, یہ بھی ایک ہی دفعہ آیا ہے. 4 صیغوں میں یا, 8 صیغوں میں جو ہے وہ تا, تو 8 اور 4 12, اور ایک صیغے میں آپ کو حمزہ اور ایک صیغے میں آپ کو نون نظر آئے گا. تو فعل مضارع کے 14 صیغوں کے شروع میں ان 4 علامات میں سے کوئی حرف ہوگا, یہ سب حرف ہیں, کوئی حرف ہوگا. اور اگین اس کا اعراب پہ بھی ہم بات کر لیتے ہیں کہ فعل مضارع کیا ہوتا ہے, مورب ہوتا ہے. پہلے ماضی ہم نے کیا پڑھا تھا کہ وہ مبنی ہوتا ہے, اور کس کلمے پہ مبنی ہوتا ہے, لام پہ نہیں. جو بھی ہم کرتے ہیں نا کہ پہلے ماضی سے خرجہ ایسا کیا ہے, پہلے ماضی مبنی اللہ کس پہ ہوتا ہے, وہ فتح پہ تھا. لیکن فعل مضارع میں آپ کو اعراب ملیں گے. فعل مضارع مورب ہوتے ہیں, اسم کی طرح اس کی بھی 3 اعراب ہے. اسم کی طرح اس کی بھی 3 اعراب ہیں. اسم کے اعراب کیا تھے, میں نے یہاں لکھا ہے. اسم کے اعراب کیا ہے, مرفوع, منصوب اور مجرور. یہ ہم نے دیکھے تھے اعرابوں کو اچھی طرح سے, بہت ہم نے اس کی پریکٹس کی تھی کہ کس طرح سے اعراب کے چینج ہونے سے کس طرح سے افیکٹ پڑتا ہے گا. تو یہاں پر فعل مضارع کا اعراب کیا ہے, مرفوع,
मंसूब मजजूम है, जबकि यहाँ क्या है, इस्म में मजरूर और यहाँ क्या है, फेल में मजजूम। यानी इस्म में हालत जज़म नहीं होता और फेल में हालत जर नहीं होता। फेल में हालत जर नहीं है बल्कि क्या है, मजजूम है। मैं इसको ऑफ करती हूँ। इस्म की तरह फेल मुदारे की भी असली हालत क्या है, मरफू है, मगर कुछ हुरूफ हैं जो फेल मुदारे से पहले आकर इसका एराब बदल देते हैं। ठीक है ना। सेम इस्म में भी ये था, इस्म की भी असल जो हालत थी वो क्या थी, मरफू, और उससे पहले से हरफ जर आ गया तो उसको उसने क्या किया, मजरूर कर दिया। फिर वो नसब की हालत लेता है, किस वजह से, वो हम सब पीछे पढ़कर आ चुके हैं। सेम इसी तरह फेल मुदारी की भी असली हालत क्या होगी, मरफू होगी। ठीक है। ये कुछ हुर्फ होंगे जो फेल मुदारी से पहले आकर इसका एराब बदल देते हैं, जबकि फेल माजी, इंशाल्लाह फेल अमर भी पढ़ेंगे, का कोई एराब नहीं होता क्योंकि ये मबनी असल हैं। मबनी असल का मतलब क्या है कि ये खुद आमिल होते हैं। यानी कि मबनी असल, मबनी क्या है, मबनी का मीनिंग क्या है कि वो कलमा जिसका आखिर अमल आमिल के बदलने से नहीं बनता, जो उसका आखिरी हर्फ होता है वो आमिल के बदलने से नहीं बदलता बल्कि वो हमेशा एक ही हालत में रहता है। लेकिन आप यहाँ देखेंगे फेले मुदारे आपको डिफरेंट शक्ल में नजर आएंगे। ठीक है। तो ये मतलब है इसका मबनी असल का। मबनी असल का मतलब क्या है कि ये खुद आमिल होते हैं। ठीक है ना। मबनी असल का मतलब क्या है कि चाहे कुछ भी आ जाए उसके आगे तो वो एक ही हालत में रहेगा। ठीक है। कि फेले मुदारे और इससे दोनों क्या हैं, मौरिब हैं, उनका एराब बदलता रहता है। ठीक। अब फेले मुदारे से पहले अगर हम हरफ नफी ला लेकर आ जाए तो ला लगाने से क्या होगा कि मुदारे में नफी का मीनिंग पैदा हो जाता है। जिस तरह से आपने देखा था पहले माजी में हमने माँ लेकर आए थे ना, माँ से नफी का मीनिंग हुआ था, यहाँ मैंने लिखा हुआ भी है। अब फेले मुदारे है आपका यक्तुबू। यक्तुबू माने होता है वो लिखता है या लिखेगा, लेकिन अगर मैंने उससे पहले लाम फतह के साथ में लेकर आई और मैंने लगाया तो अब वो क्या होगा, इसमें नफी का मीनिंग आ गया कि वो नहीं लिखता या वो नहीं लिखेगा। और माजी में हमने नफी के मायने के लिए क्या लेकर आए थे, माँ खराजा। खराजा में होता है कि वो निकला। अब माँ लेके आ गए तो इसका मतलब क्या है कि वो नहीं निकला। तो हमने कहा फेले मुदारे में क्या है, हाल और मुस्तकबिल दोनों की मीनिंग जो है वो पाए जाते हैं। तो जो हम ये ला लेकर आए इसका एक नाम भी है। और हम क्यों लेकर आए, क्योंकि फेले मुदारे को अगर आपने हाल के साथ मखसूस करना है तो उसके लिए आप क्या लेकर आएंगे, लाम मफ्तू। लाम के पर पता है ना, लाम मफ्तू का इजाफा किया जाता है। तो अब ये जो लाम है, लाम मफ्तू, लाम फतह के साथ, ये वाले लाम का भी अब दूसरा नाम पढ़ेंगे। ठीक है। ये वाला लाम जो है ये क्या है, नफी पैदा करने के लिए आ रहा है। लेकिन ये लाम मफ्तू जो आ रहा है ये किस लिए आ रहा है कि फेले मुदारे को हाल के साथ मखसूस करने के लिए। अगर आपको फेले मुदारे इस तरह से नजर आता है, ला यक्तुबू, वो लिखता है, तो क्या मतलब है, अब इसमें आप इसका ट्रांसलेशन क्या करेंगे, वो लिखता है, वो लिखेगा नहीं करेंगे। ये इसके साथ देखिए ज्वाइंट होके आ रहा है, ला यक्तबू। ये वाला ला जो है इसका भी मैं नीचे आपको दोबारा बताऊंगी इसका नाम क्या है, ये नफी के लिए है। लेकिन ये जो लाम अटैच हो गया फेले मुदारे से, ला यक्तबू, वो लिखता है, तो इस लाम मफ्तू, मफ्तू मतलब फतह के साथ जो आ रहा है, तो ये क्या कर रहा है, अब फेले मुदारे को हाल के साथ मखसूस कर रहा है। ठीक है। अब फेले मुदारे में मुस्तक़बिल का भी मीनिंग पाया जाता है, उसके लिए क्या है देखते हैं।
فعل مضارع جو ہے جو وہ اس کو مستقبل کے ساتھ ہمیں مخصوص کرنے کے لیے ہمیں یہ سین پر فتح ہے یا سوفا کا استعمال کیا جاتا ہے. سین فتح کے ساتھ یا سوفا کا استعمال کیا جاتا ہے. جیسے آپ پڑھتے ہیں سوفا تعلمون، تم جلدی جان لو گے. ٹھیک ہے نا. اب یہاں کیا ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ بھی مستقبل ہے، اور یہاں جب ہم نے سا کا اضافہ کیا تب بھی آپ کو لگ رہا ہے سا ینصرو ان قریب مدد کرے گا. اب کیسے پتہ چل رہا ہے آپ کو کہ یہ جو ہے مستقبل کے ساتھ جو دونوں ورڈ ہم لے کر آئے ہیں، کون سا کام جو ہے وہ قریب مستقبل قریب کے لیے ہے، کون سا کام جو ہے مستقبل بعید یعنی کہ دور کے لیے ہے. اب آپ دیکھیے سین جو ہے اس کا بھی ایک نام ہے، حرف استقبال قریب اس کا نام ہے سین. سا، سین کے اوپر کیا فتح، سا ہم پڑھیں گے حرف استقبال قریب. کیا مطلب کہ فعل مضارع کو مستقبل قریب کے لیے مخصوص کرنے کے لیے آتا ہے. اب آپ کو دونوں میں گا تو نظر آ رہا ہے کہ تم جلدی جان لو گے، ان قریب مدد کرے گا، لیکن اس سین کے اضافے سے آپ کو یہ سمجھ آ جائے گا کہ جو کام ہو رہا ہے ان قریب، جو مدد آنے والی ہے وہ بالکل مستقبل قریب کی بات ہو رہی، جلدی آنے والی. مثلا ہم دیکھتے ہیں اس کی اگزامپل ایک اور. ہمارا سیکنڈ جو شروع ہوتا ہے سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ. اب یقولو فعل مضارع ہے اور سین اس کے ساتھ آ گیا سَيَقُولُ، ان قریب بے وقوف لوگ یہ کہیں گے. تو اب ان قریب کا مطلب کیا ہے کہ مستقبل قریب بالکل جو ہے وہ قریب میں یہ بات ہونے والی ہے، اسی لیے ہے تو وہ فیوچر کی بات لیکن جلد ہی ہونے والی ہے. اب صوفہ کا بھی نام ہے، دیکھیے ہم نے ہر ایک کا نام جو ہے اگر آپ کو یاد نہیں بھی ہے تو ایٹ لیسٹ آپ کو جو ہے وہ کیا ہو کہ وہ پوائنٹ سمجھ میں آ جائے. صوفہ کا بھی کیا ہے حرف استقبال، اس کا بھی کیا تھا سا کا حرف استقبال، لیکن یہ قریب یہ بعید دور کے لیے، یعنی مستقبل بعید کا معنی پیدا کرنے کے لیے صوفہ کا استعمال کیا جاتا ہے. جیسے ہم پڑھتے ہیں نا، آیت ہے سورۃ تکاثر کی، کلا سوفا تعلمون. تعلمون کیا ہے فعل مضارع، صوفہ کیا ہے حرف استقبال بعید یعنی مستقبل بعید کے میننگ میں. کس طرح سے، اور کلا کا مطلب کیا، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں تم مستقبل بعید میں اس حقیقت کو جان لو گے. یہ کب کی بات ہوئی، قیامت. قیامت بھی جو ہے وہ کیا ہے، فیوچر ہے ہمارا نا، فیوچر کی بات ہو رہی ہے نا، واقع تو نہیں ہو گئی یا ہو تو نہیں رہی ہے. تو لیکن صوفہ سے پتہ چل رہا ہے کہ وہ کب جان لیں گے اس حقیقت کو، مستقبل بعید میں. مستقبل تو ہے لیکن تھوڑا دور ہے. کیا جان لیں گے، اس حقیقت کو جان لیں گے. تو اسی لیے آیا کلا ہرگز نہیں. آپ آگے کی آیتیں کو دیکھیے گا، دین آپ کو اور بہتر طریقے سے سمجھ میں آئے گا. ہرگز نہیں تم مستقبل بعید میں اس حقیقت کو جان لو گے. تو اس طرح سے پتہ چل جاتا ہے صوفہ سے کہ جو بات ہو رہی ہے، حالانکہ یہ بعید کا ٹرانسلیشن اس میں نہیں ہوگا آپ کے پاس، آپ گرامر کے تھرو جانیں گے کہ جو یہاں بات ہو رہی ہے وہ ابھی قریب نہیں ہونے والی، مستقبل بعید تھوڑی دور ہے. ٹھیک ہے. لیکن جہاں سین آیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں یہاں صوفہ نہیں لائے، یہاں سین لائے کہ ان قریب بیوقوف لوگ یہ کہیں گے. جب وہ حقیقت جان لیں گے تو یہ بات کریں گے، اور ان قریب کہیں گے وہ. سبحان اللہ. تو بیسیکلی جو حرف ہم نے ابھی پڑھے ہیں ان سے کیا ہو رہا ہے، جس کے فعل مضارع تو ہے فیوچر کے لیے اور حال کے لیے. تو اب 3 حرف ہم نے پڑھے. سب سے پہلے ہم نے لام مفتوحہ یعنی لام فتح کے ساتھ پڑھا کہ وہ کیا جب آئے گا فعل مضارع کے ساتھ تو اس کی میننگ کو حال کے ساتھ جو ہے وہ کیا کر دے گا، اٹیچ کر دے گا. سبحان اللہ.
अब आप जब कुरान खोलें और उस तरह से फ़ेल मुदारे को लाम के साथ देखें तो फिर आप समझ जाइए कि जो कुछ हो रहा है बिहाल में हो रहा है। सुभान अल्लाह। और सा और सोफा जो है वो क्या करेगा, मुस्तकबिल के साथ तो अटैच करेगा ही करेगा, लेकिन सा जो है जिसका नाम हर्फ इस्तेमाल करीब, वो करीब में जो काम होने वाला होगा फ़ेल मुदारे में मुस्तकबिल करीब में, तो आप देखिएगा गौर कीजिएगा अब आप कि वहाँ पे जो बात हो रही है वो मुस्तकबिल करीब की हो रही है, तो आप देखेंगे कि आपको सा नजर आएगा फ़ेल मुदारे के साथ जिस तरह से हमने यहाँ देखा। और अगर मुस्तकबिल बईद की बात हो रही है, सॉरी मुस्तकबिल बईद की बात हो रही है, तो आप देखेंगे फ़ेल मुदारे से पहले सोफा है। एक जो हमने अभी यहाँ पे लाम पढ़ा कि वो नहीं के मीनिंग क्या, अब इसको भी हम देखते हैं इंशाल्लाह। ये तो आपके ये हो गए। फ़ेल मुदारे में सिर्फ मानवी तब्दीली लाने वाला हर्फ जो है, अभी हमने देखा एक तो मानवी तब्दीली क्या थी कि उसके अंदर हमने सा का इजाफा देखा, सोफा का देखा कि अनकरीब और बईद की मतलब, और दूसरा हमने नहीं के मीनिंग के लिए हमने क्या देखा, ला। और ये ला जो है इसका नाम है ला नाफिया, ला अन्नाफिया। इसका नाम क्या है, ला अन्नाफिया, द नेगेटिव पार्टिकल। ठीक है, तो इस तरह से आपको इस तरह से आपको पता चल गया इस ला का जो नेगेटिव मीनिंग पैदा करता है इसका नाम क्या है, लाए नाफिया कर लें नेगेटिव करने के लिए। पहले मुदारिक में जब लाम मफ्तूहा के साथ आएगा तो ये क्या करेगा, पहले मुदारिक को हाल के साथ कर देगा। सोफा जो है वो मुस्तकबिल बईद के साथ है और सा जो है वो मुस्तकबिल करीब के साथ है। ठीक है, तो इस तरह से इसके अंदर मान भी तब्दीली आ रही। ठीक है, अब हम देख लेते हैं पहले मुदारे बनता कैसे है। पहले माजी हमने पढ़ा ज़हाबा, उसका मतलब है वो गया, और इसके अंदर फाइल क्या है, हुआ की ज़मीर मुस्ततिर थी। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर जो फ़ेल मुदारे बना ज़हाबा से, यज़हबु, हुआ क्या, ज़हाबा था, आप क्या करेंगे, ये फा जो रेडिकल है इसको सुकून कर देंगे और जो लाम रेडिकल है इस पर दम्मा आएगा। और यहाँ आप देख रहे हैं कि उन्होंने जो इजाफा किया वो या का, यज़हबु, इस तरह से बना। यानी कि ज़हाबा का जो फा कलमा था इस पे आपने सुकून लगाया, लाम कलमे को आपने दम्मा लगाया, और एक आपने जो ये जाहिर बात है आपको बने हुए सारे मिलते हैं ग्रामर की बुकों में, तो आप देखेंगे कि यज या का यहाँ पर इजाफा किया। पहले जो फेल है हमारा पहला हुआ, हमेशा कहते हैं ना कि हुआ हुमा हम जो गायब के सीखे हैं उसमें सबसे पहला जो सीखा है उसके अंदर या का इजाफा हुआ, तो क्या बना, यज़हबू। अब यज़हबू में भी फाइल क्या है, मुस्ततिर हुआ। अब उसके मीनिंग क्या है, वो जाता है, जाएगा। ठीक है, क्यों आपने दोनों मीनिंग किए कि ना उससे पहले लाम मफ्तूहा है कि हाल के साथ मीनिंग उसके आप करेंगे, ना मुस्तक़बिल करीब ना मुस्तक़बिल बईद, ना ही ला नाफी जो नफी का मीनिंग पता करना है, तो आप सिंपली क्या मीनिंग करेंगे, वो जाता है, जाएगा, दोनों मीनिंग आ रहे। फिर हमने पढ़ा था ज़हाबा, ये कौन से सीगे हम पढ़ रहे हैं, गायब के, हम गायब के सीगे पढ़ रहे हैं जिसमें ये तस्मिया का था कि वो दो गए, और इसमें फाइल कहाँ था आपका, अलिफ। और जब इससे फ़ेल मुदारे बना तो सेम फ़ेल मुदारे में आप देखिए यज़हबा पूरा है और यहाँ पर नून कसरा, नून कसरा आपको याद है ना, तस्निया के लिए हम आता है, तस्निया में जब हमने बनाए थे तो वहाँ पे नून कसरा, नून कसरा से आप तस्निया की अलामत भी समझ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर इसके एक और मीनिंग होंगे इंशाल्लाह, वो हम आगे जब उसके एराब पढ़ेंगे देन आपको समझ में आए। ठीक है, तो यहाँ आपने क्या ऐड ऑन किया, ज़हाबा के अंदर ये या सेम, ये तो अब होगा। ठीक है ना, या अलामत आती है, मुदारे की अलामत जब भी आपको पता चलेगा कि ये मुदारे है, यज़हबा और नून कसरा जो कि हम पढ़ के आ चुके हैं तस्निया।
लेकिन इसका फाइल क्या होगा, यहाँ पर भी फाइल अलिफ, यहाँ पर भी फाइल अलिफ, कि वो दो जाते हैं और जाएंगे। ठीक है, ये हो गया। ज़हाबू जो है पहले गायब का सीगा है, जमा के लिए आता है। उसने फाइल क्या था, वाह, वो सब गए। जब इससे पहले मुदारे बना तो यहाँ पर भी देखिए या ही अभी तक चल रहा है। यज़हबू पूरा वैसे ही है, नून फतह जो कि हमने पढ़ा था कि जमा के लिए आता है। ठीक है ना, यज़हबूना, तो फाइल भी यहाँ पर भी वाव है, यहाँ पर भी वाव, फाइल वही है, वो सब जाते हैं, वो जाएंगे। ये हो गया आपका गायब मेल। ठीक है, वाहिद का हमने देखा यज़हबू, तस्निया में यज़हबानी और जमा में यज़हबूना। अब हम देखते हैं फीमेल गायब के। यहाँ पे फेल माजी में जो ज़हाबा से हमने बनाया था, जो ज़हाबा का फेल है, उसको हम किस तरह से लिखते हैं, ज़हाबत, ता साइलेंट है, ज़हाबत, ता से पता चला, ता तानी से, कि ये एक फीमेल की बात हो रही है कि वो गई। तो यहाँ पर हमने क्या कहा था, फाइल कहाँ है, या की ज़मीर मुस्ततिर। अब यहाँ पर जब फेल मुदारे बना तो अब यहाँ ता है, इस ता से मुझे पता चल रहा है कि यहाँ एक गायब की बात हो रही है, पहले मुदारे है। तज़हबू हुआ जब था तो यज़हबू, ठीक है, हुआ जब आया तो यज़हबू। जब हिया के लिए आपने बनाया तो क्या बनाया, यहाँ देखिए ता से आपको पता चल रहा है, यहाँ भी आपको, यहाँ ता तानीस है, यहाँ ता जो है वो क्या एक हर्फ है जो कि फेले मुदारे से मैं आपके लिए आता है, पहले मुदारे बनाने के लिए हमने यूज किया। तो यहाँ ता से मुझे पता चल रहा है कि एक फीमेल जो है वो जाती है या जाएगी, और यहाँ भी हिया की ज़मीर क्या है, मुस्ततिर। तो यहाँ भी फाइल सेम है, सेम। इसी तरह तस्निया का हम सीगा देखते हैं। तस्निया का सीगा आप देखिए, यहाँ पर गायब में ज़हाबा, और यहाँ पर क्या है, ज़हाबता, ज़हाबता, ता तानीस और अलिफ जो है उसका क्या है, फाइल, वो दो गई, इसमें अलिफ फाइल है। अब चूंकि फीमेल की यहाँ पर बात हुई तो यहाँ हमने क्या किया, तज़हाबा, क्योंकि ता क्या है, फेल मुदारे के लिए हमने कहा ना एक वर्ड हम लेकर आते हैं, तो वो यहाँ पर ता आया। ज़हाबा आपका पूरा वैसे ही है, और नून कसरा अगेन हमने कहा तस्निया, लेकिन नून कसरा अभी आप देखेंगे आगे कि वो जो, क्योंकि हमने क्या कहा कि ये फेल जो होते हैं फेल माजी मबनी होते हैं, लेकिन फेल मुदारे क्या होते हैं, ये तीनों तरह का इराब लेते हैं। तो इंशाल्लाह हम आगे जब पढ़ेंगे आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। यहाँ बना था तस्निया में यज़हबानी, तो आपको पता चल गया कि दो जो मेल हैं वो जाते हैं, ये जाएंगे। तज़हबानी से पता चला कि दो फीमेल की बात हो रही है, वो दो जाती हैं या जाएंगी, और यहाँ भी फाइल क्या है, अलिफ। ठीक है, अब हम आते हैं, सॉरी, अब हम आते हैं किसकी तरफ, जमा मोन्नस गायब। जमा मोन्नस गायब में हमने देखा था ज़हाबना, पहले माजी, ठीक है, ज़हाबा फेल है और नून जो है वो फाइल है। नून फतह जो है वो फाइल था, वो सब गई। यहाँ भी नून फतह फाइल है, लेकिन यहाँ आप देखें यज़हबना, अब यहाँ ता नहीं है, यज़हबना क्या है, वो सब जाती हैं जाएंगी, नून फतह यहाँ पे फाइल है। ठीक है, अब हम आते हैं हाजिर के सीगों पे। हाजिर के सीगों में आप देखिए, सबसे पहले जो हमने ज़हाबा से फेल बनाया था, ज़हाबता, के तुम गए, तो उसमें ता क्या है, फाइल है। यहाँ पर क्या है, तज़हबू। अब यहाँ तज़हबू आया, अब आप ये देखिए तज़हबू यहाँ पर भी है, और जो यहाँ पर हिया की ज़मीर मुस्ततिर थी वहां पर भी तज़हबू है। तब आपको पता कैसे चलेगा कि ये हाजिर अंता है, यानी मेल, तुम जाते हो या तुम जाओगे, या वो जाती है या जाएगी। ये देखिए गायब का है सीगा, है का, या हाजिर का है, दोनों सेम है। तो फिर कैसे पता चलेगा जुमले में कि क्या बात होती। ठीक है, ये दोनों सेम है। यहाँ पर फाइल मुस्ततिर है अंता की, यहाँ पर हिया की ज़मीर मुस्ततिर है। ठीक,
اب ہم چلتے ہیں حاضر تسنیہ. ٹھیک ہے, حاضر تسنیہ میں جب فعل ماضی تھا تو وہ کیسے آپ نے لکھا تھا؟ ذہب تما. تو جو تما تھا تم دو گئے, یہ فاعل ہے. اب یہاں پر کیا ہے؟ تذہبانی. تذہبانی جو ہے وہ حاضر مذکر دو کے لیے آیا. تذہبانی تسنیہ ہے. اب یہاں پر بھی آپ دیکھیے, یہ غائب میں بھی دیکھیے سیم ہے. تذہبانی تذہبانی, یہاں غائب مؤنث ہے تسنیہ, یہاں حاضر مذکر تسنیہ. تم دو جاتے ہو, جاؤ. آپ کی بار بار فوکس اس لیے کروا رہی ہوں کہ کل جب آپ اکیلے بیٹھ کے پڑھیں گے تو آپ جو ہیں وہ کنفیوز نہ ہوں کہ یہ کیا. تو اگین جملے میں آپ دیکھیں گے کہ بات کس کی ہو رہی ہے. غائب فیمیل کی بات ہو رہی ہے, حاضر میل کی بات ہو رہی ہے. دو حاضر میل کی بات ہو رہی ہے. ابھی آپ اور دیکھیے کہ کیا ہے, زیادہ آپ کو یاد نہیں کرنا پڑے گا, بس ملتے جلتے ہیں. ذہب تم فعل ماضی, تم کیا ہے؟ فاعل, وہ سب گئے. یہاں پہ کیا ہے؟ تذہبونا. تذہبونا. اب یہاں بھی واو جو ہے یہاں پہ فاعل, تم سب جاتے ہو, تم جاؤ گے. اب آپ دیکھیے غائب, جو غائب کا تھا وہ کیا تھا؟ یذہبونا. تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یذہبونا یہ غائب کے لیے کیونکہ یا آیا. اور اگر آپ دیکھتے ہیں کہ تز آ رہا ہے تو آپ سمجھ لیجئے کہ وہ کیا ہے؟ حاضر جمع مذکر. تم سب جاتے ہو, جاؤ. فاعل دونوں کا سیم. اسی طرح سے اب ہم دیکھتے ہیں فیمیل حاضر کی بات. ذہبتی, اس تی سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ تم گئیں. فیمیل ایک حاضر کی بات ہو رہی ہے. یہاں پر دیکھیے کیسے بنتا ہے, یہاں پہ تا سے ہمیں پتہ چل گیا فیمیل کی بات ہو رہی ہے. تذہبینا. تز ہا ہے, پھر با اور یا کے اوپر سکون ہے. تذہبینا. تو یہاں پہ جو فاعل ہے وہ کیا ہے؟ یا. یہ گرامر دانوں نے بنائے ہوئے ہیں, آپ کو ایز اٹ از جو ہے ان کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ پریکٹس کریں گے تو یاد ہو جائے گا. گھبرائیے نہیں, بہت سملر ہے, صرف آپ نے فوکس کرنا ہے. تم جاتی ہو, جاؤ گی. ٹھیک ہے, یہاں پہ ضمیر کیا, جو ضمیر یا جو ہے وہ فاعل ہے. پہلے ماضی میں تی تھی. اب جو تسنیہ ہے حاضر فیمیل کا, یہاں کیا ہے؟ ذہبتما. یہاں پر بھی ذہبتما ہے. تو ہم نے کیا بات کی تھی سینٹنس میں؟ ہم دیکھتے ہیں دونوں سیم ہے نا, پہلے ماضی میں بھی وہاں پہ دو میل گئے ہیں, یہاں پہ دو فیمیل گئی ہیں, دونوں کے فاعل سیم ہے. تو آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے؟ سینٹنس ہے. اب یہاں دیکھیے تذہبانی, فیمیل لگ رہا ہے, تیسری دفعہ ہے تذہبانی. تذہبانی ایک دفعہ اور کہاں آیا؟ تذہبان. تذہبانی ایک, تذہبانی یہ کیا ہے؟ فیمیل. کیا حاضر کیا غائب؟ فیمیل. وہ دو گئیں, یعنی کہ جو ہم نے غائب فیمیل کی تسنیہ ہے اس میں تذہبانی نمبر 1, تذہبانی نمبر 2 میل کے لیے تسنیہ کا, اور اگین تذہبانی نمبر 3. سیم سینٹنس, سیم فعل ہے, کوئی ڈفرنس ہے؟ تذہبانی تذہبانی تذہبانی. صرف آپ نے فوکس کرنا ہے سینٹنس میں کہ دو غائب جو ہے وہ فیمیل کی بات ہو رہی ہے, دو حاضر فیمیل کی بات ہو رہی ہے, دو حاضر میل کی بات ہو رہی ہے. تسنیہ ہے تینوں فیمیل کا, حاضر کا اور غائب کا, تینوں سیم ہے. جبکہ میل جو غائب تھا ہمارا یذہبان, یذہبانی کا صرف ایک ہے. ٹھیک ہے, تسنیہ کا ایک ہی صیغہ یذہبانی, جو ہمارا میل ہے غائب اس کے لیے یذہبانی ہے, ورنہ تینوں تسنیہ
जो चाहे वो गायब फीमेल हो, चाहे वो हाजिर फीमेल हो, चाहे वो हाजिर मेल हो, तीनों में सेम है, ठीक है। इन तीनों में क्या है, आप देखिए अलिफ फाइल, अलिफ फाइल, अलिफ, ठीक। तो आई होप कि आपको समझ में आ रहा हो। थोड़ी सी प्रैक्टिस आप करेंगे। अब आप आते हैं हाजिर मोनस जमा ज़हब तुन्ना, ज़हब तुन्ना, वो सब गई, तुन्ना क्या है, फाइल है। लेकिन यहाँ पर देखिए हाजिर जमा का मोनस जमा में तज़हबना, यहाँ पे क्या है, नून फता फाइल, ये हाजिर जमा मोनस, गायब जमा मोनस यज़हबना, यहाँ पे नून फता जो है फाइल। या से आपको पता चल जाएगा यज़हबना में कि ये मोनस गायब की बात है, और यहाँ पर आपको पता चल जाएगा हाजिर से बात हो रही, तज़हबना, तुम सब जाती हो, जाओगी। अब जो हमारे दो और हर्फ रह गए, ये हमजा, ज़हबतु पहले माजी, तू फाइल है इसके अंदर, इसके अंदर अज़हब, अज़हबू, सॉरी इसको सही कर लीजिए, अज़हबू, ये दम्मा है, अज़हबू कि मैं जाती हूँ, जाता हूँ, जाऊंगी, जाऊंगी, जाऊंगा। इसमें हमें इससे पता चल रहा है ये पहले मुदारी की अलामत है, ग्रीन हम कर रहे थे, पहले मुदारी की अलामत है, उसमें अना की ज़मीर क्या है, मुस्ततिर है। अज़हबू में अना की ज़मीर आपको मुस्ततिर नजर आ रही, जबकि पहले माजी में तू से हमें पता चल जाता था कि अना की बात हो रही है। और ज़हबना, इसमें ना जो है वो फाइल था, लेकिन यहाँ पे क्या है, नज़हबू, अज़हबू, नज़हबू, नज़हबू में क्या है, यहाँ भी आपको मुस्ततिर नहनु की ज़मीर आपको समझ, इस ना से आपको पता चल रहा है कि जमा का है, मुतकल्लिम का, हम जाते हैं, हम जाती हैं, जाते हैं, जाएंगे, जाएंगी, ठीक है। तो इस तरह से होगा ये इंशाल्लाह। एक दफा हम फिर रिपीट कर लेते हैं आपके साथ कि फ़ेल मुदारे बनाने के लिए आप क्या करते हैं कि फा जो रेडिकल है उस पर आप सुकून लेके आते हैं, फ़ेल मुदारे की अलामत ऐड करेंगे तो यस हो गया, यहाँ ज़हाबा था, यस यज़हबू, दम्मा आपको नजर आ रहा है, ठीक है। तो फ़ेल मुदारे जो गायब के तीन सीगे हैं उसमें क्या है, यज़हबू, इसमें फ़ाइल मुस्ततिर हुआ की ज़मीर, तस्निया जो है वो गायब का क्या है, यज़हबानी, इसमें अलिफ जो है वो फाइल है। इसी तरह से जमा मुज़क्कर गायब यज़हबूना, फिर मोनस गायब के लिए तज़हबू, तज़हबानी, आपको उसको, सॉरी पेन थोड़ा सा बादर कर रहा है, ठीक है। यज़हबूना गायब मुज़क्कर के लिए है, गायब मुज़क्कर के लिए है। फीमेल जो हमने गायब का सीगा देखा तज़हबू, फिर आप देखिए तज़हबानी, तज़हबानी है, और जो मोनस जमा गायब यज़हबना, ये सारे फाइल आपके सामने लिखे हुए हैं, आप इनकी प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह। और फिर इसी तरह से हाजिर का सीगा ज़ाहबता ता जो है, यहाँ पर उससे हमें पता चल जाता था कि वाहिद मुज़क्कर हाजिर की बात हो रही है, लेकिन यहाँ पे हमें इस्ता से पता चल रहा है कि ये जो है हाजिर मुज़क्कर की बात है, लेकिन यहाँ पर आपको अंतर की ज़मीर मुस्ततिर है। तज़हबानी जमा, सॉरी तस्निया हाजिर, तज़हबूना, सॉरी मेरे नोट्स चले गए एक गलत हाथ लगने से, सॉरी। अब आपको जो है थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, हर चीज़ में अल्लाह की कोई ना कोई मसलहत है। आप बहुत यह ज़बानी था, ज़बान और ज़बानी, उसमें थोड़ा सा आपको कंटिन्यू वर्ड सुन रहे हैं आप। मैं स्लो इसलिए जाने के, ये मैंने एक दफ़ा मुझसे और हुआ था कि जब मैं तेज़ी से मैंने किया था तो फिर अगेन जो है वो बार बार शुरू पे वो आ जाता था। लेकिन इंशाल्लाह पहले मुदारी की आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस जो है इंशाल्लाह करेंगे तो आपको सारे सीगे जो हैं, क्योंकि देखिए ना तीन
کہیں 3 صیغے ایک جیسے ہیں، کہیں 2 صیغے ایک جیسے ہیں، اور مؤنث کے تو اتنے ایزی ہیں کہ آپ نے یذهبنا تذهبنا بس کرنا ہے. اور انشاءاللہ ہم اپنی کلاس کو جو ہے وہ یہیں پہ ختم کریں گے، اور اس کے جو اعراب ہیں انشاءاللہ وہ ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے. بس میں ایک دفعہ آپ کے ساتھ گو تھرو ہونا چاہ رہی تھی. ہوپ فلی کتنے نوٹس الحمدللہ بنے ہوئے ہیں اور سب آپ پڑھ چکے ہیں ماشاءاللہ. کتنا مٹیریل اس میں ہے گرامر میں. اصل چیز جو ہے وہ ہماری پریکٹس ہے، اور انشاءاللہ جب ہم قرآن شروع کریں گے تو قرآن پہ جو ہماری مور پریکٹس ہوگی تو اسے آپ کو اور اچھا سمجھ میں آئے انشاءاللہ. اللہ نے یہ دیکھیں جلدی جب آپ کرتے ہیں نا تو یہ پھر چلا جاتا ہے شروع میں. چلیے ہم تھوڑا سا ٹائم لیں گے آپ کا، لیکن انشاءاللہ سلولی ہم جاتے ہیں تاکہ ہمارا ریکارڈنگ جو خراب ہو رہی ہے اب کچھ نہیں ہو سکتا. اب باقی کی جو 3 اور جو کتابیں ہیں، کیونکہ ہم نے جو بھی ختم کی ہے وہ ہماری بک 3 ہم نے ختم کی ہے. ٹھیک ہے، اب بک 3 ہماری ماشاءاللہ لیسن جو ہے فعل مضارع کا ہے. آپ لوگ ماشاءاللہ کہیں نہ کہیں سے آپ سب پڑھ ہی رہے ہیں، تو ہوپ فلی آپ کو وہاں سے مل جائے گا. ورنہ ہم نے بات کی تھی لسان القرآن جو ہمارا ہے ڈاکٹر سہیل صاحب نے بہت اچھی بک لکھی ہے. وہاں سے بھی آپ کو ثلاثی مزید فی جو ہے وہ ہم نہیں پڑھیں گے. آپ نے وہاں سے اپنے دیکھنا ہوگا، کیونکہ اس میں بھی زیادہ تر کیا ہے کہ آپ جب انشاءاللہ قرآن پہ اپلائی کریں گے تو انشاءاللہ وہاں پہ اس کو دیکھیں گے کہ یہ فعل مزید ثلاثی مزید، ہم ثلاثی مجرد ہم پڑھ رہے ہیں رائٹ، ثلاثی مزید فی ہم نہیں پڑھیں گے. اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھتے ہیں آج یہ ہمارے ساتھ کتنی دفعہ ہو رہا ہے. شکر شکر آگے سوری اس کے لیے. تو ہم دیکھ رہے تھے فعل مضارع ذہبتم، یہ حاضر کا جمع تھا. تذہبونا ہم نے کہا، اور اسی طرح سے ہم نے ذہبتی، یہاں تم گئیں تو اس میں ہم نے تذہبینا، یہ جو ہے اس میں ضمیر کیا ہے، یا جو ہے تم جاتی ہو، تم جاؤ گی. یہ کون سا ہے تذہبینا؟ اگر میں آپ سے پوچھوں حاضر غائب، حاضر فیمیل ایک واحد، ٹھیک ہے، تو اس میں یا ہے یہاں پر. اور ان کا جو تثنیہ ہے وہ تذہبانی ہے، اور ان کا جو جمع حاضر مؤنث تذہبنا، اور غائب میں کیا تھا یذہبنا. دونوں میں نون فاعل ہے، اور یہاں پر ہم نے کہا اذہبو اور نذہبو جو ہے وہ متکلم کے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہمارا فعل مضارع ہے جو ہم نے پڑھا. انشاءاللہ فعل مضارع مجزوم میں نے سوچا تھا میں آج کر دوں گی، لیکن آج آپ کا اس میں زیادہ ٹائم ہو گیا، ہمارے نوٹس غائب ہو گئے تھے. انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں پھر اس کو آگے لے کر چلیں گے، اور اس میں ہم نے کہا فعل مضارع کیا ہے، معرب. فعل مضارع معرب ہے، تو اس میں ہم نے کیا کرنا ہے، اس کے اعراب کو بھی دیکھنا ہے کہ کون سے حرف ہیں جو اس کو مجزوم کرتے ہیں، اور کون سے حرف ہیں جو اس کو کیا کرتے ہیں، منصوب کرتے ہیں. مرفوع کی علامت کیا ہوتی ہے، ہم نے پڑھا نا کہ فعل مضارع کا اعراب کیا ہے، مرفوع، منصوب اور مجزوم. ابھی آج جو ہم نے پڑھا اس کے اندر ہم نے فعل مضارع کو دیکھا. ہم ریپیٹ کر لیتے ہیں جلدی سے کہ فعل مضارع کو ہم نے دیکھا کہ اس میں دونوں طرح کے میننگ پائے جاتے ہیں، حال کا اور مستقبل کا. اب فعل مضارع کی 4 علامت آپ نے دیکھی، اس کے سیغوں میں آپ نے دیکھ لیا، یا ہے، تا ہے، حمزہ ہے اور نون. پھر ہم نے یہ دیکھا کہ فعل مضارع جو ہے وہ کیا ہے، معرب ہے، اس کا اعراب ہے، وہ کون سے ہوں گے انشاءاللہ ہم کل دیکھیں گے. پھر ہم نے دیکھا تھا کہ لا ناہیہ، یعنی کہ جو لام ہم لے کے آتے ہیں اس کو، اس کے اندر وہ کیا میننگ پیدا کرتا ہے، نہیں کا. اسلام کا نام کیا ہے، لا الناہیہ. میں نے صحیح بولا ہے کیونکہ ابھی جو چیز، ہاں سوری، لا نافیہ، لا النافیہ، دا نیگیٹو پارٹیکل. ٹھیک ہے، اگین سوری کیونکہ آج جو یہ نوٹس میرے گئے ہیں تو میرے بھی ذہن میں وہی ہے کہ آپ لوگوں کو کتنا ٹائم آپ کا ضائع کیا.
تو لا جو ہے اس کا نام کیا ہے النافیہ. یہ کیا ہے کہ فعل مضارع میں جو ہے وہ نفی کا میننگ کرتا ہے. سا جو ہے یہ حرف استقبال قریب مستقبل قریب کے ساتھ فعل مضارع کو جو ہے وہ کر دے آتا ہے اس کے میننگ. اور صوفہ جو ہے وہ فعل مضارع بعید جو ہے اس کے لیے ہوتا ہے گا. اور ایک لام ہم نے اور پڑھا تھا جو کہ کیا کرتا ہے اس کو کس کے ساتھ اٹیچ کر دیتا ہے, اس کو جو ہے وہ حال کے ساتھ مخصوص کر دیتا ہے. یہ لام مفتوحہ کہلاتا ہے لام فتح کے ساتھ. یہ آپ نے 4 چیزیں آج میں پڑھی ہیں, 4 حرف ہیں وہ کیا کیا کام کرتے ہیں, اور ساتھ ہی آپ نے جو ہے وہ فعل مضارع بنا کیسے اور اس کے صیغے کیا ہیں. یذهبو, یذهبو, یذهبانی, یذهبون, تذهبو, تذهبانی, یذهبنا, پھر تذهبو, تذهبانی, تذهبون, تذهبینا. یہ آپ کو تھوڑا سا جو ہے ڈفرینٹ لگا. اور اس کے بعد پھر تذهبانی, تذهبنا, اور پھر اذهبو, نذهب. ٹھیک ہے, ہم یہ اپنی کلاس ختم کرتے ہیں. بہت معذرت کہ نوٹس بار بار جا رہے تھے, آپ کا ٹائم ضائع ہوا. انشاءاللہ پھر ہم نیکسٹ کلاس میں ملتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. یہ صیغے 2-3 دفعہ لکھیے, مختلف اس سے لکھیے, آپ ڈفرینٹ ورب لیجیے پھر لکھیے. جیسے ذہابہ ہے پھر خرجہ سے بنائیے تو کس طرح سے بنے گا. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ پھر بات ہوتی ہے آپ سے نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ. جب تک کے لیے پریکٹس کیجیے آپ انشاءاللہ, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ لوگوں کے لیے آسان کرے. اگر میں بہت جلدی سے گو تھرو ہوئی ہوں تو اس کے لیے معذرت, لیکن انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلی کلاس میں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.